कहानी अप में आप सबको अस्सलाम वालेकुम। एक खूबसूरत सा नावलेट आपके लिए जिसका नाम है दिल शनास, राइटर हुमैरा शफ़ी। तो फिर सुन लीजिए। गर्मियाँ अपने तवील क़याम के बाद रुख़सत सफ़र बांध रही थी, मगर दोपहर में अभी भी अच्छी खासी गर्मी सी महसूस होती थी। ऐसी एक दोपहर में वो पसीने से शराबोर किचन में खड़ी आलू कोफ्ते की ग्रेवी जैसी मुश्किल डिश से नबरद आज़मा थी। आमतौर पर वो इस किस्म की लंबी चौड़ी और फैलावे वाली डिशेस छुट्टी के रोज़ बनाया करती थी, मगर इस बार का वीकेंड तो सारा बदलते मौसम के हिसाब से कपड़े रखने और निकालने में ही गुजर गया था। ससुर जी कई बार कोफ्तों की फरमाइश कर चुके थे, इसलिए आज हिम्मत करके वो इनके पसंदीदा डिश बनाने में लगी हुई थी। अचानक सामने रखा उनका फ़ोन थरथराने लगा। उनका कॉल अटेंड करने का कतई मूड ना था, क्योंकि दोपहर के खाने में वक्त बहुत कम रह गया था और घर के सभी अफराद भूख के बहुत कच्चे थे। ख़ुद भी उन्होंने 3 बजे तक सब कुछ समेट कर अकेडमी जाना होता था, जहां वो बतौर साइंस टीचर मुलाजमत करती थी। इसलिए जो ही उन्होंने मोबाइल ऑफ करने से पहले सरसरी सी नज़र स्क्रीन पर डाली तो नंद साहिबा का नाम जलता बुझता देखकर उनका दिल धक से रह गया। सच्ची बात तो ये थी कि अगर इनकी अपनी माँ, बहन या भाभी की कॉल होती तो बगैर सोचे समझे फ़ौरन काट देती, मगर अब मामला नाजुक मिजाज नंद साहिबा का था, जो ज़रा ज़रा सी बात पर ढेरों आंसू आंखों में भर लाती थी। इसीलिए मजबूरन उनको बटन दबाकर कॉल अटेंड करना ही पड़ी। हेलो सादिया, क्या बात है? मसरूफ़ से अंदाज में बोली। हाय अल्लाह भाभी, रात से तबीयत बहुत ख़राब है, मतली महसूस हो रही है, मैदे में अजीब ऐंठन सी है, रूहान सी हो रही थी। क्या खाया था तुमने रात को जो ये हाल हो गया? आप इतनी जल्दी भूल गई? रात को आपके यहाँ से तो दावत का खाना खा कर गई थी न। क्या मतलब है तुम्हारा? हमने क्या तुम्हारे खाने में जहर मिलाया था जो तुम खाते बीमार पड़ गई? उसका जुमला सुनते उनके तो तन बदन में आग सी लग गई। नहीं नहीं भाभी, मेरा ही मतलब तो नहीं था। खाना तो आपने बहुत मज़ेदार बनाया था, मैंने तो खूब पेट भर कर खाया था। वो घबरा गई। हाँ तो यूँ कहो ज़्यादा खा लिया था, इसलिए तबीयत बिगड़ गई। उन्होंने इसकी बात काट कर मज़ीद खरी खरी सुनाई। ओह भाभी, कभी पूरी बात भी सुन लिया करें। आपके खाने में कोई ख़राबी नहीं थी। वो जो अब्बा जान एंड में बाज़ार से फालूदा लाए थे, मेरा ख्याल है इसी ने सारी गड़बड़ कर दी। उसने नक्काहत ज़दा आवाज़ में जल्दी जल्दी वजाहत की तो इनके जलते बलते वजूद पर ठंडी फुहार सी पड़ी। यानी इनके बनाए गए खाने में कोई नुक्स ना था, बल्कि असल फसाद की जड़ बाज़ारी फालूदा था। भाभी, मैंने तो आपको इसलिए फ़ोन किया था कि आप अजवाइन, काली मिर्च और लीमू मिक्स करके जो फक्की बनाती हैं, वो थोड़ी सी अपनी मुलाजमा के हाथ भिजवा दें। हो सकता है खाकर ही भारीपन दूर हो जाए। इस वक्त घर पर कोई भी नहीं जो मुझे डॉक्टर के पास ले जाए। आखिरकार इसने असल मुद्दा बयान कर ही दिया। उन्होंने भी अच्छा कहकर उजलत में फ़ोन बंद कर दिया। दरअसल कल रात इन्होंने अपनी नान की बमा अहलो अयाल दावत की थी। बिरयानी और कौरमे के साथ मीठे में भी 2 स्वीट डिशेस तैयार की थी। मेहमान खूब पेट भर कर खाना खाने के बाद चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे कि ससुर जी फालूदे का पैकेट थामे खरामा खरामा चले आए। माशाल्लाह से काबिल रश्क सेहत के मालिक थे और खैर से बाजारी अशियाए खुर्दनोश के भी खूब रसिया थे। बेटी और दामाद को देखकर खिल उठे, फ़ौरन फालूदे का पैकेट पेश कर दिया और खाने पर इसरार करने लगे। सब ने बेहतरा कहा कि अब बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं, मगर वो कहाँ टलने वाले थे। उनके बेहद इसरार पर तंग आकर बाकी सब ने तो चमचा चमचा ही चखा, मगर सादिया बेचारी ने बाप के लिहाज में मारे मुरव्वत के प्याली भर कर किसी न किसी तरह से ठूंस ही लिया। नतीजतन अब वो शायद फूड पॉइजनिंग का शिकार हुई थी। खुद भी ससुर जी की सादत से बहुत नाला रहती थी। वो अक्सर बाजार से अला बला उठा लाते, खुद तो जो खाते थे सो खाते थे। शौमिया किस्मत, अगर घर में कोई मेहमान मौजूद होता था तो इसकी तबीयत और गुंजाइश की परवाह किए बगैर इसे भी किसी न किसी तरह से खिलाकर ही दम लेते थे। भले से अगला अपने घर जाकर बीमारी क्यों ना हो जाए, कतई तौर पर परवाह नहीं करते थे। इसलिए ख़ानदान भर में वो मियाँ मेहमान नवाज के नाम से मशहूर थे। वो जलती कुड़ती तो बहुत थी, मगर इनके साथ ऐसा हसास और नाजुक रिश्ता था कि सख्ती से रोक टोक भी नहीं कर सकती थी। फिर वो रुपए पैसे के मामले में किसी के मोहताज भी ना थे। उनकी पेंशन आती थी और ज़्यादातर वो इनके अपने ही चटोरपन की नज़र हो जाती थी। उनका पूरा नाम जहां आरा मुसर्रत था, मगर पुकारी वो बाजी मुसर्रत के नाम से जाती थी।
इनके खुश मिजाजी, तरीके सलीके, रख रखाव, अनथक मेहनत और जान फिशानी का एक ज़माना गवाह था, सिवाय उनके अपने घर वालों के। शौहर उनके सदा की कामचोर निखट्टू थे। कई काम धंधे बदले, कहीं पर भी चंद दिन से ज़्यादा टिक कर काम ना किया। रंग बिरंगे मॉडल की मोटरसाइकिल बदलने का शौक़ था। बाप ने तमाम पैसा लगाकर मोटरसाइकिलों का शोरूम खोल दिया। जितनी मेहनत से उन्होंने वो सेट करके दिया, इससे ज़्यादा मेहनत से उन्होंने चंद महीनों में इसे उजाड़ पुजाड़ दिया। बाप ने बेहतरी डांट डपट की, समझाया बुझाया, फिर गली के नुक्कड़ पर दूध दही की दुकान खोल दी। दूध दही तो उन्होंने क्या बेचना था, अब हर वक्त अपने जैसे वेले निकम्मे यार दोस्तों का जमघटा लगाए रहते, जो मुफ्त की दावत उड़ाते और खूब खेल तमाशा होता। मोहल्ले भर की औरतों का वहाँ से गुजरना मुहाल हो जाता। दुकान किराए की थी और इसका मालिक मोहल्लेदार था। कुछ अर्सा तो वो मुरव्वत में चुप रहा। जब 6 माह तक किराए की मद में इसे एक धेला तक न मिला, तो इसने भी एक दिन सारा लिहाज एक तरफ रखा, कुछ मोहल्लेदारों के हमरा दुकान पर धावा बोल दिया। उनको उठाकर यार दोस्तों समेत सड़क पर फेंका। तमाम बर्तनों दीगर साजो सामान को अपने कब्जे में ले लिया। गालबन इसे बेच बाच कर अपना नुकसान पूरा किया होगा। इस वाक़े के बाद तो बाप ने कानों को हाथ लगा लिए कि वो इसे कोई कारोबार करवा कर नहीं देंगे। इनके तो मानो दिल की मुराद भी यही थी कि आज़ाद पंछी की तरह मौज मस्ती करते फिरें, और काफ़ी अरसे तक उन्होंने ऐसा किया भी। मगर फिर ख़ानदान बिरादरी ने माँ बाप को बेटे के नाकारापन के इस कदर ताने दिए कि उन्होंने एक तरह से लोगों का मुंह बंद करने की गर्ज से बैठक में ही से परचून की दुकान खोल दी। मगर वो अपनी साबका रविश पर कायम रहे। सौदा सल्फ की देखभाल ना करते, चीनी दाल चावल के थैलों में कीड़े पड़ जाते। अगर कोई भोला बिसरा गाहक आ टपकता तो अपनी अजली आलकसी की वजह से सामान तोलने में घंटा ज़ाया कर देते, और गाहक बेचारा बाहर खड़ा सोखता रहता। बाकी सारा वक्त पलंग पर ऐंठते रहते या फिर मोबाइल पर यार दोस्तों के साथ किसी नए कारोबार की लंबी लंबी प्लानिंग करते रहते। घर के अखराजात की तमाम तो जिम्मेदारी उनके नातवा कांधों पर थी। वो शाम को एक ट्यूशन अकेडमी में पढ़ाती थी। दोपहर में जब मोहल्ले भर की तमाम औरतें आराम फरमा रही होती थी, तो इन्हें हर हाल में घर के काम धंधों से फारिग होकर नौकरी के लिए निकलना होता था। उनके नसीब में घंटे 2 घंटे की छोटी सी अय्याशी भी नहीं थी। आम दिनों में इनकी वापसी शाम 7 बजे और इम्तहानात के दिनों में 9-10 तक होती। ये भी गनीमत था कि तनख्वाह माकूल थी, घर का कारोबार चल रहा था, फिर कुछ इनका महका भी मजबूत था। बाप भाई हस्बे इस्तात मदद करते रहते थे, वरना ससुराल में तो हर शख्स शौहर समेत एक इम्तहान ही साबित हुआ था। अब तो इनकी तमाम तर उम्मीदों का मरकज़ उनके बच्चे थे, साकिब और आकिब। अपनी तरफ से तो वो इनकी बेहतरीन तरबियत कर रही थी, मगर फिर भी कभी कभार दिल दहल जाता था कहीं वो भी अमली ज़िंदगी में कदम रखकर बाप के रंग ढंग ना अपना लें। इसलिए बड़े साकिब को एफए का इम्तहान देते ही एक बुक शॉप में जुज़ वक्ती मुलाजिम रखवा दिया। 2-3 घंटों की ड्यूटी थी, इसी वजह से तनख्वाह भी कलील थी, मगर वो इसी कलील तनख्वाह से अपना जेब खर्च भी निकाल लेता। और अब बीएससी फाइनल ईयर का इम्तहान देने के बाद यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए रकम भी पसंदाज कर रहा था। इससे छोटा आकिब अभी फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था। थोड़ा लाउबाली सा, शोखो शंग और खलंडरे मिजाज का हामिल था। शायद इसकी उम्र का भी यही तकाजा था, इसलिए वो इस पर ज़रा हौला हाथ ही रखती थी। दोनों बच्चे बेहद हसास थे, अपनी माँ की ज़िंदगी और मजबूरियों को समझते थे, इसलिए दोनों ने कभी इनके लिए कोई बड़ा मसला पैदा नहीं किया था। बड़ा मसला तो इनकी ज़िंदगी में फ़कत इनका अपना शौहर नामदार ही था। फ़िलहाल तो इस मसले का हल इन्हें दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आता था, सिवाय इसके कि वह चुपचाप कोल्हों के बैल की मानिंद मेहनत मुशक्क़त में जुटी रहें। इसी में उनके घर का सुकून और आफियत पोशीदा थी। हाँ, अलबत्ता कभी कभार वो बहुत ज़्यादा थक जाती थी तो ज़ुबान में तलख़ी आ जाती, जो कि एक फितरी बात है, वरना मजमूई तौर पर तो वो एक पुरसकून शख्सियत की मालिक थी। टीवी पर उनका पसंदीदा ड्रामा आने वाला था, मगर घंटा भर से उनका चश्मा ही नहीं मिल रहा था। इनकी तो मानो जान पर बनी हुई थी। पलंग की चादर को उलट पुलट कर देखा, तकिए का कवर उतार कर झाड़ा, साइड टेबल की दराज को बहतरा खंगाला, मगर चश्मा ना मिला। फिर उन्होंने झुक कर पलंग के नीचे झांका तो घुटने चटक गए और मुंह से कराह सी निकली। गले में झूलता चश्मा जोर से नाक से टकराया। वो अपने सर पर हाथ मार कर बोली, हाय अल्लाह, क्या चीज़ है बुढ़ापा भी। घड़ी घड़ी उनका चश्मा गुम हो जाता था। बहू ने तंग आकर डोरी डलवा दी थी। अब चश्मा तो इनके गले में झूलता रहता और वो इसे इधर उधर तलाश करती फिरती। उन्होंने चश्मा लगाया, रिमोट का बटन दबाकर टीवी ऑन किया।
अभी कुछ वक्त बाकी था, इश्तहारात चल रहे थे। अचानक उनके कानों में क्लिक की आवाज़ आई। बैरूनी गेट लॉक था और ये ताला खुलने की आवाज़ थी। यकीनन घर का ही कोई फर्द था जिसके पास चाबी मौजूद थी। उन्होंने झट बटन दबाकर चलते टीवी का गला घोंटा और पलंग की पाइंती पर धरी, अपने मैले कपड़ों की गठरी उठाई और तेज़ तेज़ कदमों से बाहर सहन का रुख किया। आने वाला जब तक लंबी सी डेवड़ी से गुजरकर सहन तक पहुंचा तो वो कमरे मौजूद टब में सर्फ डालकर अपने कपड़े भिगो रही थी। वो आकिब था, उनका चहीता पोता। उनको देखकर ठिठक गया। अरे दादो जान, ये क्या कर रही हैं? न सलाम न दुआ, नज़र नहीं आ रहा कपड़े धो रही हूँ। वो इसको खशमगी नज़रों से देखते हुए बोली। खुद क्यों धो रही हैं? क्या सकीना आपके कपड़े धोकर नहीं गई? इसने तार पर लटकते जनाना मर्दाना कपड़ों को देखते हुए चंबे से कहा। वो तो तुम्हारी माँ की नौकरानी है, मेरे कपड़े क्यों धोएगी? उन्होंने लहजे में ज़माने भर की मजलूमियत समो कर कहा। अब पोते को ये बताना ज़रूरी नहीं था कि उन्होंने कपड़े बदले ही सकीना कपड़े धोकर जाने के बाद थे। चलें उठें, मम्मा आकर सब कर लेंगी, कहीं आपका पाँव ही ना फिसल जाए। उसने ज़बरदस्ती इनको बाजू से थामा और सहन में पड़ी चारपाई पर बिठा दिया। दादो बड़ी भूख लगी है, मम्मा ने क्या पकाया? वो मुँह हाथ धोते हुए पूछने लगा तो वो छल पड़ी। हाय अल्लाह, बहू तो मुझे चूल्हा बंद करने का कह कर गई थी, मैं तो बिल्कुल ही भूल गई। अरे जाना ज़रा जल्दी, कहीं सालन जल ना गया हो। आकिब ने 2 छलांगे मारी, किचन का दरवाज़ा खोला। चूल्हा वाकई जल रहा था। इसने पहले चूल्हा बंद किया, फिर पतीले का ढक्कन उठाया। शोरबे वाला सालन था, इसलिए बचत हो गई, मगर शोरबा सुकड़ कर इतना रह गया था कि बामुश्किल दोपहर का गुजारा हो सकता था। मम्मा को शाम को आकर फिर कुछ और पकाना पड़ेगा। इसने तासुफ से सोचा। नहायत एहतियात से 2 प्यालियों में सालन निकाला, ट्रे में रोटियां रखी। बाहर दादी के पास चारपाई पर बैठने लगा तो कुछ हिचकिचाते हुए बोली, बेटा टीवी लाउंज में ले चलो, वहीं खाते हैं। दरअसल ज़ारा और हाशिम वाला ड्रामा आने वाला है। वो ड्रामे से इनकी मोहब्बत पर बेख्तियार मुस्कुराए ट्रे उठाकर टीवी लाउंज की तरफ चल पड़ा। वो भी इसके पीछे पीछे चल पड़ी। मस्जिद के ऐन सामने दही बड़ों और गोलगप्पों का ठेला था। इस वक्त बेतहाशा रश लगा था। स्कूल से घर वापस जाते लड़के बाले कई राहगीर भी दही बड़ों और गोलगप्पों से लुत्फानंदोज हो रहे थे। वो जो ही नमाज ज़ोहर की अदाई के बाद मस्जिद से बाहर निकले तो कदम खुद ब खुद ठेले की जानिब बढ़ गए। वो मुस्तकिल ग्राहक थे। ठेले वाले ने पहले ही से उनकी प्लेट तैयार करके ढाँप रखी थी। जो ही वो अपनी मखसूस जगह पर जाकर बैठे तो माविन लड़का झट पर प्लेट लिए भागा आया और उनके स्पुर्द कर दी। वो मज़े ले लेकर चटपटे गोलगप्पों पर हाथ साफ करने लगे। खाते खाते जब उन्होंने आखिरी गोलगप्पा मुंह में रखा तो अचानक हलक में मिर्चें सी चुभी, साथ ही अच्छू शुरू हो गया। गोलगप्पा तो उन्होंने जैसे तैसे निगल ही लिया, मगर खांसते खांसते बुरा हाल हो गया। नाक और आंखों से पानी बहने लगा। ठेले वाला सब कुछ छोड़ छाड़ कर उफ्ताओं खेजा पानी का गिलास भर लाया। आहिस्ता आहिस्ता इनकी पीठ सहलाते हुए पानी पिलाने लगा। बुजुर्गों 1000 बार कहा है, खट्टी हरी मिर्चों वाली चटनी मत डलवाया करें, सादा प्लेट बनवा लिया करें, मगर आप बाज नहीं आते। उन्होंने घूंट घूंट करके पानी पिया। हालत कुछ संभली तो जेब से रुमाल निकालकर चेहरा साफ करते हुए कहने लगे, बरखुरदार, तुम्हारे गोलगप्पों का असल मज़ा तो हरी चटनी के साथ ही खाने में। फीके गोलगप्पे क्या खाक मज़ा देंगे? इधर उधर खड़े अपनी अपनी प्लेटों पर झुके दीगर ग्राहकों ने सफ़ेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग को दिलचस्पी से देखा और ज़ेरे लब मुस्कुराए बगैर रह न सके। जो ही सामने दीवार पर टंगे क्लॉक ने 3:30 बजाए तो इसने दुकान बंद करने की तैयारी शुरू कर दी। ये एक छोटी सी किताबों की दुकान थी जहाँ वो जुज़ वक्ती मुलाजिम था। दुकान का मालिक तो 1 बजे तक खाना खाने घर चला जाता था, मगर इसने मज़ीद 2-3 घंटे रुकना होता था, क्योंकि स्कूल से घर वापस जाते अक्सर बच्चे कोई ना कोई चीज़ ख़रीदते हुए जाते थे। इसलिए वो मालिक की हदायत के मुताबिक ग्राहकों के इंतज़ार में इस वक्त तक रुका रहता था। आज सुबह इसने बराए नामी नाश्ता किया था, इसलिए भूख से इसके पेट में चूहे क्रिकेट मैच खेल रहे थे। उसने जल्दी जल्दी काउंटर से चीज़ें समेटी, दराज को लॉक किया और शटर गिराने से पहले दरवाजे के हैंडल से लटकता हुआ ताला उतारने लगा। वो अभी चाबी घुमा ही रहा था कि अचानक कोई आंधी तूफान की तरह दुकान में दाखिल हुआ। अगर वो ज़रा सा साइड पर ना होता तो इससे बुरी तरह टकरा जाता। वो भन्ना कर मुड़ा। वो सियाह चादर से चेहरा छुपाए कोई निस्वानी वजूद था। प्लीज़ जल्दी से दरवाज़ा बंद कर लें, फंसी फंसी आवाज़ में बोली तो वो इसकी इस कदर नामाकूल फरमाइश पर भौचक्का रह गया। ये क्या बदतमीज़ी है मोहतरमा? वो जी कोई लफंगा मेरा पीछा कर रहा है, प्लीज़ दरवाज़ा बंद कर लें। वो एक बार फिर घिघियाई। है
कौन है वो बदबख्त जो दिन दिहाड़े यूँ लड़की को हरासा कर रहा है? उसकी मर्दानगी तड़प उठी। उसने मतलाशी नज़रों से बाहर झांका। वही मामूल की गहमा गहमी, चंद बच्चे बस्ते कंधों से लगाए खुशगप्पियाँ करते घर वापस जा रहे थे। कुछ फासले पर दो अधेड़ उम्र के हजरात आहिस्ता आहिस्ता बातें करते गुजर रहे थे। अब जाहिर है वो तो लड़की को छेड़ने से रहे। वो अभी इसी शशोपंज में था कि सामने गली का मोड़ मोड़ कर एक लंबा तड़ंगा सा लड़का इधर ही आता नजर आया। यही वो बदमाश है जी। इसे अपनी पोस्ट पर लड़की की कपकपाती हुई आवाज़ सुनाई दी। इसने दो बदो मुकाबले के लिए अपनी आस्तीनें चढ़ाईं और जारहाना अंदाज में आगे बढ़ा। लड़का बेढंगी सी चाल चलता और मजीद करीब आया तो वो इसका गैर मामूली सा हुलिया देखकर ठिठक गया। मैली सी शर्ट के तमाम बटन खुले थे। पैंट का एक पांचा घुटनों से ऊपर था, दूसरा पाँव में रपट रहा था। अजीब वहशत ज़दा सी आंखें थी और मुंह से राल टपक रही थी। उफ खुदाया, ये तो मखबूतुल हवास है। वो बुड़बुड़ाया। इतने में जन से एक मोटरसाइकिल आकर इस लड़के के पास रुकी। इस पर दो लोग सवार थे। अंदाज से लग रहा था कि वो शायद इस लड़के के घर वालों में से हैं। एक ने उतर कर उसे बाजू से दबोचा और मोटरसाइकिल पर बिठाने लगा। लड़के ने बहुत हाथ पांव चलाए। इस शख्स ने इसकी एक न चलने दी। ज़बरदस्ती बिठाया, खुद इसके पीछे बैठकर दोनों बाजू इसकी कमर के गिर्द लपेट लिए और फिर मोटरसाइकिल तेज़ी से भगा कर ले गए। आप खामखा डर गई। बेचारा तो खुद जहनी मरीज था। वो अपने कफ के बटन बंद करते हुए लड़की से कहने लगा। लड़की भी दरवाजे की ओर से सारा तमाशा देख चुकी थी। सारी सूरत-ए-हाल इसकी समझ में भी आ चुकी थी, इसलिए वो पहले की निस्बत काफ़ी संभली हुई लग रही थी। इसने अपनी चादर को दुरुस्त किया, अपने बैग नुमा पर्स को दूसरे कंधे पर मुंतकिल किया। धीमी सी आवाज़ में सॉरी कहकर दुकान से निकलती चली गई। उसने फुर्ती से शटर गिराया, ताला चढ़ाया और अपने आगे तेज़ी से चलती हुई लड़की के हम कदम होते हुए बोला, अगर आप अभी भी खौफजदा हैं तो मैं आपको घर तक छोड़ देता हूँ। जी नहीं शुक्रिया, आप अपना रास्ता नापें, मैं खुद ही चली जाऊँगी। लड़की ने बगैर मुड़े इतनी दृष्टि से कहा कि उसके लहजे के रूखेपन पर हैरत ज़दा सा रह गया। अभी थोड़ी देर पहले तो वो कैसे मिनमिना रही थी और अब अचानक कितनी अजनबी बन गई थी। कुछ देर तक इसे दूर जाता देखता रहा, फिर सर झटक कर दूसरी जानी मुड़ गया। जब दादा और साकिब आगे पीछे घर में दाखिल हुए तो दादी और आकिब खाना खाकर चाय से लुत्फानंदोज हो रहे थे। उनको देखकर दादी चमक कर बोली, आ गया मेरा चांद। पास बैठे आकिब को करंट सा लगा। दादो, हमारा भी कुछ लिहाज कर लें, हम भी महफिल में मौजूद हैं। ये कहकर वो इनके दुपट्टे का एक कोना दांतों में दबाकर शर्माने की एक्टिंग करने लगा। हैं, तुम्हें क्या हुआ? वो कुछ ना समझते हुए इसके रद्द अमल पर हैरान सी बोली, आप हमारे सामने ही दादा जान को मेरा चांद कह रही हैं। बदस्तूर दुपट्टे का कोना दांतों से कतरते किसी कमारी दोशेजा की मानिंद शर्माते कहने लगा। साकिब के मुंह से हंसी का फव्वारा फूट पड़ा और दादा अपनी जगह पर खिसिया कर रह गए। दादी को जब इसके इंतरानियाँ समझ में आई तो उन्होंने दो धमोके इसकी कमर पर रसीद किए और इसके दांतों से अपना दुपट्टा छुड़ाते हुए बोली, कमबख्त, मैं तो अपने साकिब को कह रही थी। हाँ, ये तो साकिब को कह रही थी, हमारे नसीब में ऐसे मीठे बोल कहाँ, वरना हम भी किसी चांद से कम तो नहीं। दादा मसनूई ठंडी आहें भरते शौक़ी से बोले तो साकिब और आकिब दोनों खी करने लगे। दादी लाल भबोका हो गई। हाँ, चांद, ग्रहण ज़दा चांद। दादा की गहरी सांवली रंगत पर चोट करते हुए बोली तो इससे पहले कि दादा की तरफ से जवाबी गोलाबारी होती, साकिब जल्दी से बोला, आकिब जल्दी से मेरे और दादा अब्बू के लिए खाना लेकर आओ, बहुत भूख लगी है। मुझे तो अभी ज़्यादा भूख नहीं है, कुछ देर ठहर कर खाऊंगा। दादा बोले, भूख काहे को होगी, बाहर से गुलछर्रे जो उड़ा कर आए होंगे। बुड़बुड़ाने लगी। दादा अनसुनी करते अपने कमरे की तरफ चल दिए। बदलते मौसम ने तबीयत अजीब सी कर दी। जिस्मों जहाँ थके थके से रहते, कमज़ोरी का सा एहसास रहता। जी चाहता कि हर वक्त बिस्तर पर ही लेटी रहें, मगर इतनी मशीनी ज़िंदगी ऐसी अय्याशी की कहाँ मुतामिल हो सकती थी। एकेडमी में इम्तहान सेशन चल रहा था। वो पर्चों के पलंदे लिए घर आती और रात गए तक चेक करती रहती। आज भी जब थकी हारी लौटी तो खाला सास की आमद थी। वैसे तो वो कराची में रहाइश पजीर थी, मगर उनका एक बेटा लाहौर में भी रहता था, तो हर साल जब वो इसके यहाँ तशरीफ़ लाती तो लाजमन बहन से मिलने भी आती। अगरचे वो दोपहर में खाना बना चुकी थी, मगर अब मेहमान के लिए दावती किस्म का भी बनाना था। वो फ्रिज खोलकर जायज़ा ले रही थी जब सासू माँ इंतज़ामात का जायज़ा लेने खरामा किचन में चली आईं। बहुत सामान तो घर में मौजूद है ना? वो तशवीश से पूछने लगी। जी अम्मा, बस चंद अशिया कम है, साकिब को मैसेज कर दिया, दुकान से वापसी पर लेता आएगा।
ارے میں کہتی ہوں یہ اپنے میاں مہمان نواز نہ اس بار بھی کوئی گل کھلا دیں. یاد ہے نا پچھلی بار نفیسہ کے ساتھ کیا کیا تھا؟ ان کے لہجے میں فکر مندی تھی. آپ پریشان نہ ہو اماں، آج ابا جان کی بھی ان کے کسی دوست کے یہاں دعوت ہے، وہ موجود نہیں ہوں گے. یہ تو بہت ہی اچھا ہے، مہمانوں سے ان کا سامنا نہ ہی ہو تو بہتر ہے. پھر پچھلی دفعہ کا واقعہ یاد کر کے ان کے لبوں پر بے اختیار موہوم سی مسکراہٹ رنگ گئی. پچھلے سال جب خالہ نفیسہ تشریف لائی تھی تو گرمیوں کا موسم تھا. انہوں نے ٹھنڈے میٹھے خربوزے نفاست سے کاٹ کر کانچ کی پیالیوں میں سجا کر مہمانوں کو پیش کیے تھے. وہ خربوزوں سے لطف اندوز ہو ہی رہے تھے کہ سسر جی کی آمد ہوئی. انہوں نے ہاتھ میں بازاری ملک شیک کی 2 بوتلیں تھام رکھی تھیں. سالی صاحبہ کو دیکھ کر تو ان کی خوش اخلاقی عروج پر جا پہنچی. جھٹ ملک شیک پینے کی آفر کر دی. نفیسہ خالہ کی بہو نے دبے دبے لفظوں میں اعتراض کیا کہ ان کا معدہ کمزور ہے، خربوزے کے اوپر دودھ کہیں مسئلہ نہ کر دے. انہوں نے اس کے اعتراض کو چٹکیوں میں اڑا دیا. ثبوت کے طور پر خود 2-4 کاشے کھا کر ملک شیک کا گلاس گھٹا گھٹ چڑھا گئے. مضبوط ہاضمے کے مالک تھے، ان کو تو کچھ نہ ہوا. چند گھنٹوں بعد بیچاری نفیسہ خالہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی. الٹی اور موشن شروع ہو گئے. ان کا بیٹا فوراً ایمرجنسی لے گیا، جہاں وہ 2 دن داخل رہیں. پھر کہیں طبیعت سنبھلی. ساسو ماں کا تو غصے سے برا حال ہو گیا. انہوں نے ان کے خوب لتے لیے مگر وہ ڈھیٹ بنے مسکراتے رہے. بیگم ہمیں تو بچپن سے مہمان کی خوب خدمت کرنے کی تربیت ملی ہے. تمہارے میکے جیسے حالات نہیں تھے کہ صرف تمہارے اماں بابا ہی مہمان کے پاس بیٹھے رہتے تھے اور بھائی رسمی سلام دعا کے بعد اپنے اپنے کمروں میں جا گھستے تھے. اب مجھے تو نہیں پتا تھا تمہاری بہن کا ہاضمہ اتنا کمزور ہے. بات کہاں سے شروع ہوئی تھی اور کہاں جا پہنچی؟ میکے کے تانے پر مزید سیخ پا ہو گئی. پھر گھمسان کی جنگ چھڑی. بامشکل بچوں نے دونوں کو ٹھنڈا کیا. سنیے، آپ کے پاس 7ویں کلاس کی آئینہ اردو ہوگی؟ وہ رجسٹر پر جھکا نئی خریدی گئی کتابوں کا اندراج کر رہا تھا جب ایک شناسا سے مہین آواز اس کے کانوں میں پڑی. اس نے سر اٹھا کر دیکھا. اس دن والی لڑکی کالی چادر سے نقاب کیے سامنے کھڑی تھی. اس کے ساتھ ایک 10-12 سال کا بچہ بھی تھا جو اسکول یونیفارم پہنے ہوئے تھا. اس نے قلم ایک سائڈ پر رکھ کر مطلوبہ کتاب ڈھونڈ کر اس کے سامنے رکھ دی. پرس سے پیسے نکال کر دے رہی تھی جب بچہ بولا، مس، شارپنر بھی خرید لیں. اس کے مس کہنے سے اسے اندازہ ہوا کہ کسی اسکول میں ٹیچر تھی. اس نے شوکیس میں سجے دیدہ زیب رنگوں اور ڈیزائن کے کچھ شارپنرز نکال کر اس کے سامنے کاؤنٹر پر رکھے. بچے نے 1-2 پسند کیے. لڑکی نے قیمت ادا کر دی تو کیش باکس میں سے پیسے نکال کر دوبارہ رجسٹر پر جھک گیا. لڑکی جانے کے بجائے بدستور کھڑی رہی تو اس نے اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا. کچھ دیر تک گومگو کی کیفیت میں سے دیکھتی رہی، جیسے سمجھ نہ آ رہا ہو کہ کیا کہے. دھیرے سے بولی، سوری، میں اس دن کچھ روڈ ہو گئی تھی. وہ حیرت زدہ سے رہ گیا. تھوڑا سا سر خم کرتے ہوئے بولا، کوئی بات نہیں جی. لڑکی نے بچے کا ہاتھ تھاما اور تیزی سے باہر نکل گئے. وہ بھی سر جھٹک کر دوبارہ اپنا کام کرنے لگا. اس کا نام ماہین یوسف تھا. اس کی ماں اور خالہ 2 ہی بہنیں تھیں، زیب النساء اور مہر النساء. بھائی کوئی نہ تھا. اس کی ماں یعنی زیب النساء کی شادی ایک امیر کبیر گھرانے میں ہوئی تھی. نانا نانی خود بھی اچھے خاصے خوشحال تھے. جب وہ بامشکل 1 سال کی تھی تو ایک دن اس کے ابو فیکٹری سے واپس آ رہے تھے. ان کے سامنے کچھ لڑکے موٹر سائیکل پر ون ویلنگ کر رہے تھے. ان میں سے اچانک ایک ان کی گاڑی کے سامنے آ گیا. انہوں نے اسٹیئرنگ گھمایا تو زوردار جھٹکا لگنے سے فرنٹ ڈور کھل گیا اور وہ گاڑی سے باہر جا گرے. ان کا سر فٹ پاتھ سے ٹکرایا. ضرب اتنی شدید تھی کہ دوبارہ ہوش میں نہ آ سکے. پورے 4 سال تک وہ اسپتال میں کومے کی حالت میں پڑے رہے. پھر وفات پا گئے. ان کی ماں پر قیامت ٹوٹ پڑی. وہ 5 سالہ بچی کے ہمراہ اجڑی دوبارہ میکے کی دہلیز پر آن پڑی. نانا نانی بیٹی کے غم میں نڈھال تھے. اس کی ماں کو اس کا بھی ہوش نہ تھا. ہمہ وقت اپنی نانی اور خالہ کے پاس رہتی تھی. ایک دن اس کی نانی زبردستی اس کی ماں کو اس کا دھیان بٹانے کی خاطر خاندانی شادی کی تقریب میں لے گئی. وہاں ایک لندن پلٹ فیملی بھی آئی تھی جو اپنے بیٹے خاور حیات کے لیے رشتہ تلاش کر رہی تھی. لڑکے کی ماں بہنوں کو اس کی ماں کی من موہنی سی صورت بہت بھائی. جب پتہ چلا کہ وہ بیوہ اور ایک بچی کی ماں ہے تو وہ لوگ فوراً پیچھے ہٹ گئے. مگر اب ان کا بیٹا پیچھے ہٹنے کو ہرگز تیار نہیں تھا، جو اس کی ماں کے سوگوار حسن سے بری طرح سے گھائل ہو چکا تھا. نانا نانی کو اور کیا چاہیے تھا؟ ان کی بیوہ بیٹی کو کنوارا رشتہ ملتا تھا. اس کی نانی نے اس کی ماں کو دوسری شادی کے لیے کیسے تیار کیا وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. قصہ مختصر، اس کی ماں کا ایک شام سادگی سے خاور حیات کے ساتھ نکاح کر دیا گیا.
خاور بچی کی ذمہ داری بھی اٹھانے کے لیے تیار تھا، مگر وہ لوگ مختصر مدت کے لیے ہی آئے تھے۔ فی الحال صرف اس کی ماں کا ہی ویزا بن سکا۔ اس کے نانا نانی ابھی اسے ماں کے ساتھ بھجوانا بھی نہیں چاہ رہے تھے۔ ان کا خیال تھا پہلے وہ اپنے نئے شوہر کے ساتھ اچھی طرح سے ایڈجسٹ ہو جائے، پھر بچی کو ہمراہ لے کر جائے۔ یوں اس کے جانے کا معاملہ اگلے سال تک ٹل گیا۔ پہلے پہل تو اس نے ماں کی بہت کمی محسوس کی، پھر خالہ اور نانی کی بھرپور توجہ پا کر بہل گئی۔ اس سے اگلے سال جب ماں آئی تو وہ پہلے سے زیادہ حسین اور خوبرو ہو چکی تھی۔ کملائی ہوئی رنگت دوبارہ سے شہاب بھی ہو چکی تھی۔ خاور حیات نے اس کے بھی کاغذات بنوا لیے تھے، مگر عین وقت پر تاریخ پیدائش غلط درج ہونے کی وجہ سے اس بار بھی اس کا جانا التوا میں پڑ گیا۔ کبھی کسی وجہ سے کبھی کسی وجہ سے اس کے کاغذات مسترد ہو جاتے۔ اس دوران اس کی ماں کے یہاں اور بچوں کی بھی پیدائش ہو چکی تھی، اور اب وہ بہت مصروف رہتی تھی اور 2-3 سال بعد چکر لگاتی۔ پھر انہوں نے اسے ساتھ لے جانے کی بات کرنا ہی چھوڑ دی۔ وہ اسے سمجھاتی کہ لوگ باہر کے ملکوں کی زندگی کو بہت پسند کرتے ہیں۔ وہ اسے کہتی کہ یہاں تو وہ خالہ اور نانی کی گود میں چڑھی رہتی ہے۔ اس کے چھوٹے بہن بھائیوں کو انہیں ڈے کیئر سینٹر میں چھوڑ کر انہیں کام پر جانا ہوتا ہے۔ وہ اتنی بڑی ہو کر اپنی چیزیں ادھر ادھر پھینک دیتی ہے، جبکہ وہ چھوٹے ہو کر بھی اکثر اپنا فیڈر تک خود دھوتے ہیں۔ وہ جان گئی تھی کہ ماں اب صرف اس کی اکیلی کی ماں نہیں ہے، بلکہ دوسرے بچوں کی بھی ماں ہے۔ جب اس نے میٹرک کیا تو نانا نانی نے خالہ کی بھی شادی کر دی۔ خالہ کی شادی اس کی ماں کی طرح ایک بہت امیر گھرانے میں نہیں ہوئی تھی۔ خالو ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے تھے، ایک فیکٹری میں سپروائزر تھے اور اچھا کما لیتے تھے۔ اس کی زندگی میں دوسری بار قیامت اس وقت آئی جب ایک بار اچانک اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی۔ تابوت میں بند ان کی میت پاکستان لائی گئی، اور وہ ایک سرے پر فکس شیشے میں سے ان کا بے جان چہرہ دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ ڈھیر سارے آنسو اس کے اندر ہی کہیں گرتے رہے۔ وقت گزرتا رہا۔ بیٹی کے غم سے نڈھال نانا نانی بھی یک کے بعد دیگرے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ خالو کا اپنے گھر والوں کے ساتھ جائیداد کا کوئی تنازع چل رہا تھا۔ یوں وہ اپنے ساتھ اسے لے جانے کے بجائے خالہ سمیت نانی والے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ خالہ خالو کے ہاں کوئی اولاد ہی نہ ہوئی تھی، اس لیے وہی ان دونوں کی کل کائنات تھی، اور اس کی بھی چھوٹی سی دنیا وہی دونوں تھے۔ پھر نہ جانے کیسے اس چھوٹی سی دنیا میں چپکے سے کوئی اور بھی چلا آیا، اور اس کا من آنگن بہار کے معطر جھونکوں سے مہکنے لگا۔ دادی گہری نیند میں تھی جب کھٹر پٹر سے ان کی آنکھیں کھل گئیں۔ شور بیٹھک کی جانب سے آ رہا تھا۔ وہ چپلیں پاؤں میں اڑستی وہاں آئی تو دیکھا کہ دروازہ کھلا تھا اور دھول مٹی کا ایک طوفان باہر آ رہا تھا۔ ان کے صاحبزادے ہاتھ میں جھاڑو تھامے صفائی میں مصروف تھے۔ ارے یہ کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے دوپٹے سے ناک منہ ڈھانپتے ہوئے پوچھا۔ اماں سارا سودا خراب ہو رہا تھا، رشید کریانے والے کو دے آیا ہوں، اب صفائی کر رہا ہوں، کوئی نیا کام شروع کروں گا۔ شاباش ہے بھائی، نیا کام کون سا مفت میں ہوگا؟ سرمایہ کہاں سے آئے گا؟ اس بار تمہاری زوجہ محترمہ نہیں دے گی کچھ بھی۔ میرے پلے بھی کچھ نہیں، تمہارے ابا کے تو اپنے چسکے ختم نہیں ہوتے۔ انہوں نے سابقہ تجربے کے پیش نظر بیٹے کو ہری جھنڈی دکھا دی تاکہ وہ کسی آس امید پر نہ رہے۔ پھر بڑبڑاتی ہوئی واپس پلٹ گئیں۔ وہ ریموٹ سے چینل پر چینل بدل رہے تھے، مگر ان کے مطلب کا کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ پھر ایک بریکنگ نیوز پر ان کی نگاہیں ٹھہر گئیں۔ رات گئے ایک مشہور شاہراہ پر ایک مسافر عورت کے ساتھ زیادتی کا واقعہ پیش آیا تھا۔ نہ جانے کیوں امن و امان کہاں چلا گیا۔ بیگم پاندان کھولے ہوئے بیٹھی تھی، بہو ابھی تک نہیں آئی۔ ان کے لہجے میں تشویش تھی۔ نہیں، آج تو دیر ہو گئی، عاقب اور ثاقب بھی لینے نہیں جا سکے، ایک کا ٹیسٹ تھا اور دوسرے کو دکان سے چھٹی نہیں ملی تھی۔ وہ جب گھر پہنچی تو سسر صاحب گیٹ کے آس پاس ہی منڈلا رہے تھے۔ بہو اتنی دیر کر دی؟ جی ابا، آج رکشے والوں نے اچانک ہڑتال کر دی، بڑی مشکل سے ایک لوکل بس ملی، تھکے تھکے لہجے میں بتا رہی تھی، اور وہ اس کا پسینے سے تربتر چہرہ تعصب سے دیکھتے رہ گئے۔ اس نے ڈھونڈ ڈھانڈ کر بک شیلف سے مخصوص کتاب نکال لی، کھول کر قیمت دیکھی، پھر اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر پیسے نکال لے اور کیش باکس میں ڈال دیا۔ رجسٹر پر اس نے کتاب اور قیمت کا اندراج کیا اور انتظار کرنے لگا۔ مقررہ وقت پر ماہین اندر داخل ہوئی، اسے کچھ سامان درکار تھا۔ اس نے سامان شاپر میں ڈالا اور ساتھ ہی وہ کتاب بھی اس کے سامنے رکھی۔ مس، یہ آپ کے لیے ہے۔ وہ پروین شاکر کی خوشبو تھی۔ ایک دن اس نے اسے الٹ پلٹ کر دیکھا بھی تھا، پھر رقم نہ ہونے کی وجہ سے واپس رکھ دیا۔ آج ثاقب وہی کتاب اس کی جانب بڑھا رہا تھا۔ وہ تذبذب سے اس کی جانب دیکھتی رہی اور کتاب کے لیے ہاتھ نہ بڑھایا۔ رکھ لیں مس، میری طرف سے چھوٹا سا تحفہ سمجھ لیں۔ وہ کچھ ہچکچا کر بولا۔
کچھ دیر تک گومگو کی کیفیت میں اس کی جانب دیکھتی رہی، پھر اس نے کتاب اٹھائی، مترنم لہجے میں شکریہ کہتی ہوئی باہر نکل گئی۔ ثاقب کے سانس میں سانس آئی، پہلے پیار کا پہلا تحفہ قبول کیا جا چکا تھا۔ عاقب اندر داخل ہوا تو ثاقب اس کی الماری میں گھسا ہوا تھا۔ کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ یار تمہاری گرے شرٹ نہیں مل رہی، یہ آج کل تم میرے کپڑوں کے پیچھے کیوں پڑے رہتے ہو؟ اپنے کہاں ہیں تمہارے؟ کل میری بلیک پینٹ چڑھا کر چلے گئے تھے۔ عاقب کو جھنجلا کر بولا، یار اپنے والے تو سارے میں دکان پر پہن کر جا چکا ہوں، آج کچھ نیا پہننے کا موڈ ہو رہا تھا۔ کیوں؟ دکان پر کیا کیٹ واک ہو رہی ہے؟ جل کر بولا، وہ تو شاید لڑکیوں کی ہوتی ہے۔ وہ ہنس کر بولا، تو پھر کیا تم نے دولہا بن کر فوراً شوٹ کروانا ہے؟ وہ اس کے بنے سنورے سراپے پر نظر ڈال کر طنزیہ بولا۔ وہ کچھ دنوں سے نوٹ کر رہا تھا کہ لاپرواہ سے حلیے میں رہنے والا ثاقب اب خود پر بہت توجہ دینے لگا تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا گھنٹہ بھر تو ہیئر اسٹائل ہی بناتا رہتا، پھر پرفیوم کی ساری شیشی خود پر چھڑک کر ختم کر دیتا۔ کہتے ہیں کہ عشق اور مشق چھپائی نہیں چھپتے۔ ایک نمبر کا کائیاں اور ہوشیار عاقب بھی تاڑ ہی گیا تھا کہ دال میں کچھ نہیں، بہت کچھ کالا ہے۔ آج اس نے ذرا سا کریدا تو اس کا معصوم بے وقوف بھائی منٹ میں ہی کھل گیا۔ ویسے بھی پہلے پیار کی خوشی سے اکیلے سنبھالی نہیں جا رہی تھی، وہ بھی کوئی ہمراز چاہتا تھا۔ عاقب نے چھیڑا تو جھٹ داستان عشق سنا ڈالی۔ یار وہ بہت معصوم ہے اور دکھی بھی، میں اسے ڈھیر ساری خوشیاں دینا چاہتا ہوں، مگر میرے بھائی یاد رکھنا محبت بھی ایک ذمہ داری ہوتی ہے، اس کو نبھانے کے لیے خود ذمہ دار بننا پڑتا ہے۔ ہاں میں جانتا ہوں کہ میری منزل دور ہے، میں سخت محنت کروں گا، بس تم کہیں دادی اور اماں سے ذکر نہ کر دینا ورنہ میری محبت کا جنازہ نکال دیں گی۔ فوراً ذرا سا خائف ہو کر بولا، تم فکر نہ کرو، عاقب کی زبان تو کٹ سکتی ہے مگر کھل نہیں سکتی۔ وہ فلمی سٹائل میں بولا۔ دونوں نے بے ساختہ ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس دیے۔ ثاقب نے ماہین کو سنہری سپنے نہیں دکھائے تھے اور نہ ہی چاند ستارے توڑ کر لانے کے کوئی دعوے کیے تھے۔ وہ حقیقت پسند تھا، اس نے سچائی سے واضح کیا تھا کہ جب تک اس کی ڈگری مکمل ہو کر کوئی جاب وغیرہ نہیں لگ جاتی وہ اس کے اور اپنے لیے کوئی قدم نہیں اٹھا سکتا، اسے تب تک انتظار کرنا ہوگا۔ اس نے محبت سے سمجھایا تھا اور ماہین نے اس کے پیار میں آسانی سے سمجھ بھی لیا تھا۔ دوپہر میں نہ جانے کہاں سے بادل گھر گھر کر آئے، پھر اچانک برسنا بھی شروع ہو گئے۔ موسم آنن فانن حسین بلکہ عاقب کی زبان میں رنگین بھی ہو گیا۔ دادا ابو پالک اور بیسن لے آئے، دادی نے جھٹ پکوڑوں کا امیزہ گھول دیا۔ انہیں تو آج اکیڈمی جلدی جانا تھا، عاقب نے خود ہی کڑھائی چڑھائی اور پکوڑے تلنے لگا۔ سارے میں پکوڑوں کی سوندھی سی خوشبو پھیل گئی۔ ثاقب دکان پر جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ بھائی اپنے حصے کا کھاتے جاؤ، واپسی پر نہیں ملیں گے، بہت دیر ہو رہی ہے، تم ایسا کرو اس ڈبے میں ڈال دو، میں وہاں جا کر کھا لوں گا۔ اس نے کیبنٹ سے ایک پلاسٹک کا ڈبہ نکالا، عاقب نے چند پکوڑے ڈال دیے۔ یار تھوڑے اور ڈال دو، ثاقب نے لجاجت سے درخواست کی۔ یہ لو ڈال دیے۔ عاقب نے اب کی بار ڈبہ بھر دیا اور پھر شرارت سے بولا، میری ہونے والی بھابھی کے لیے بھی لیتے جاؤ، شکریہ، نوازش، کرم، مہربانی۔ ثاقب نے نہال ہوتے ڈبہ تھاما اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ ماہین اسکول سے آئی تو خالہ کو بخار بہت تھا، میں نے تو آج ہنڈیا بھی نہیں چڑھائی، وہ کراہیں۔ کوئی بات نہیں خالہ، آپ آرام کریں، میں کر لیتی ہوں۔ اس نے عبایا اتارا، گھر میں آلو موجود تھے، اس نے وہی تل لیے، آٹا گوندھ کر روٹی بنائی۔ خالہ کو کھانا کھلا کر دوا دی تو شام تک وہ بھلی چنگی ہو گئی، مگر ٹھیک 4 دن بعد پھر بخار نے آ لیا۔ موسمی بخار ہے شاید۔ انہوں نے پھر بخار کی گولیاں منگوا کر پھانک لیں، مگر مہینہ بھر سے اوپر ہو گیا، بخار چڑھتا اترتا رہا۔ خالہ یہ موسمی بخار نہیں ہے، کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں، یوں میڈیکل سٹور سے دوا لے کر کھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ خالہ آج کل پر ٹالتی رہیں، ایک دن وہ اسکول سے چھٹی کر کے انہیں زبردستی ایک اچھے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ اس نے معائنہ کیا، کچھ ٹیسٹ لکھ دیے۔ اس مہینے تو گنجائش نہیں تھی، اگلے مہینے تنخواہ ملتے۔ ماہین نے ان کے ٹیسٹ کروائے۔ چند روز بعد رپورٹس ملنی تھی، لیب ثاقب کے گھر کے راستے میں ہی تھی۔ اس نے ثاقب سے کہا کہ وہ رپورٹس لیتا ہے۔ وہ رپورٹس لایا تو کچھ پریشان سا تھا۔ خالہ کے دونوں پھیپھڑوں میں انفیکشن تھا، ڈاکٹر کو دکھایا تو اس نے ٹی بی کا خدشہ بتایا۔ مزید ٹیسٹ کروانے پر بھیانک خدشے کی تصدیق ہو گئی۔ علاج شروع ہوا، خالہ کی حالت بگڑتی گئی۔ ایک روز وہ اسکول سے آئی تو دروازے پر تالا پڑا تھا۔ پڑوسن نے بتایا کہ خالہ کو لے کر قریبی اسپتال گئے ہیں، وہ بھی افتاؤ خیزاں وہیں پہنچی، مگر خالہ نے اس کا انتظار بھی نہ کیا اور ابدی سفر پر روانہ ہو گئیں۔ ان کو سانس کا مسئلہ تھا، خالو جس اسپتال لائے تھے وہاں آکسیجن سلنڈر ہی نہیں تھا۔
अभी कहीं और जाने का इंतज़ाम कर ही रहे थे कि वो इनके हाथों में दम तोड़ गईं। घर में अजीब वहशत सी तारी थी। मेहमान भी एक एक करके रुखसत हो चुके थे, सिर्फ खालू के रिश्ते की एक बुजुर्ग सी मुमानी यहाँ थी। रो रो कर उसके आंसू खुश्क हो चुके थे। रिश्तों से तो पहले इसका दामन खाली था, अब तो खाला की मौत ने इसे बिल्कुल तन्हा कर दिया। अभी तो मुमानी का आसरा था, आगे क्या होगा? इसे मुस्तकबिल घोर तारीकी में डूबा दिखाई दे रहा था। साकिब ने खाला की मौत पर फ़ोन करके तसल्ली तो बहुत दी, मगर फ़िलहाल तो इसके पास यही लफ्ज़ ही थे जिनसे वो इसे आसरा दे सकता था। अमली तौर पर तो वो कुछ करने की पोजीशन में नहीं था। खालू जान और मुमानी सहन में बैठे थे। वो इनके लिए नाश्ता बना रही थी। खाना पीना और ज़िंदगी के बाकी लवाजमात तो सिर्फ जाने वालों के ही छोड़ते हैं। जिंदा लोगों को तो सांस लेने के लिए सभी कुछ करना पड़ता है। आज से वो स्कूल भी ज्वाइन कर रही थी। अरे आफ्ताब मियाँ, तुमने माहीन के बारे में क्या सोचा? क्या सोचना है? खालू खड़े खड़े से बोले। मैं कह रही हूँ कि कहीं रिश्ता विश्ता देखकर इसको निपटा दो, उन्होंने सलाह दी। मुमानी, रिश्ते कौन सा दरख्तों पर लटकते मिलते हैं जो मैं आनन फानन तोड़ लूँ? खाला के बाद वो अजीब चिड़चिड़े से हो गए थे। शायद बीवी की नागहानी मौत ने उन पर ऐसी यासियत से तारी कर दी। अंदर खाने शायद वो भी इसके लिए फ़िक्रमंद थे। वो जहाँ जाती उनकी खोई खोई सी नज़रें उसका ताक़ुब करती। हाय अल्लाह, मैं इतनी भारी पड़ गई हूँ क्या? वो दिल गिरफ्ती से सोचती। यूं ही उदास और बेकैफ से दिन गुजर रहे थे। आधा दिन स्कूल से गुजर जाता। शाम में वो घर के कामकाज निपटाती। एक दोपहर मुमानी का बेटा इन्हें लेने आ पहुंचा। इनके यहाँ पोता हुआ था और वो इसे देखने के लिए अताउली हुई जा रही थी। आप ना जाए मुमानी जान, मैं कैसे रहूँगी? वहशत ज़दा से बोली। बस चंद रोज़ रह कर आ जाऊँगी। अगर ना गई तो बहू का मूड ख़राब होगा। फिर इसे तसल्ली देकर रुखसत हुई। रात का न जाने कौन सा पहर था जब एक अजीब से एहसास से उसकी नींद टूट गई। एक अनजाना सा लम्स बदन पर रेंग रहा था। उसने पट से आंखें खोल दी। खालू इसके ऊपर झुके हुए थे। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। तबीयत ख़राब है, एक प्याली चाय तो बना दो। इनके चेहरे पर कुछ अलग से तासुरात थे। जी। वो झट पलंग के दूसरी साइड से उतरी। धड़कते दिल के साथ इसने चाय बनाई। खालू बरामदे में बैठे थे। उसने जल्दी से चाय की प्याली पास पड़ी मेज़ पर रखी और जल्दी से अंदर आकर कुंडी चढ़ा ली। मुमानी से दरवाज़ा बंद करके सोने की ताकीद करके गई थी मगर वो भूल गई थी। खालू की बदली बदली आदतें हैं तो वो कई दिन से नोट कर रही थी। इसका लाशऊर किसी अनहोनी की दुहाइयाँ दे रहा था, मगर दिल यह कतई मानने के लिए तैयार नहीं था कि मुकद्दस रिश्ते यूं भी बदल सकते हैं। मगर शायद ऐसा ही था। वो किचन में खाना बना रही होती तो वो अचानक अंदर आ जाते। हालांकि पहले वो खाला की ज़िंदगी में कभी किचन में झांकते तक ना थे। वो खुरे में कपड़े धो रही होती, वो इसके बिल्कुल करीब बैठकर बताने लगते कि इसने आस्तीन वगैरह कैसे साफ़ करनी है। वो कोई नादान बच्ची तो ना थी कि जिसे घर के कामकाज का सलीका ना हो। खाला की बीमारी के दौरान भी सारा घर इसने ही संभाला हुआ था। इसने वहशत ज़दा होकर मुमानी को फ़ोन किया। उन्होंने इसे तसल्ली दी कि वो 1-2 रोज़ तक आ पाएंगी, क्योंकि उनका बेटा चाहता है कि वो पोते का अकीका निपटा कर ही आए। साकिब के इम्तहान चल रहे थे, इससे भी अब कम ही राब्ता होता था। वो फ़ोन तो करती, मगर वो मुख्तसर बात के बाद काट देता। इसका बड़ा दिल चाहता कि वो रूबरू होकर इसे अपने तमाम गम सुनाए, इसे बताए कि वो मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकती। इस दिन स्कूल वापसी पर बेख्तियार इसके कदम दुकान की जानिब बढ़ गए। इसके इम्तहानात ख़त्म हो चुके थे। आज भी दुकान में दुकान का मालिक ही बैठा था। साकिब साहब नहीं आए? इसने झिझकते हुए पूछा। नहीं, इसने तो दुकान छोड़ दी। हैरत है, मुझसे तो जिक्र नहीं किया। दिल में सोचती मायूसी से पलट आई। खालू घर पर नहीं थे। उस कोन से बैरूनी दरवाजे की कुंडी चढ़ाए कपड़े इस्त्री कर रही थी। अभी अभी नहा कर निकली थी, बाल गीले थे। दुपट्टा इसने लापरवाही से गले में डाल रखा था। वो अपने ध्यान में मगन तकिए का कवर इस्त्री कर रही थी जब बिना आहट किसी ने पीछे से आकर इसकी गर्दन में अपनी बाहें हमाइल कर दी। वो करंट खाकर उछली। खालू का मकरूह चेहरा सामने था। बैठक को बाहर से ताला लगा था। गालबंद वो खोलकर अंदर आए थे। खालू प्लीज़, इसने इनके बाजू पीछे हटाने चाहिए। गिरफ्त मज़ीद सख्त हो गई। उनका गहरा सांवला बालों भरा दायां बाजू बिल्कुल उसके मुंह के करीब था। इसने गैर इरादी तौर पर पूरे ज़ोर से कलाई के पास से काट लिया। खालू ने बिलबिलाकर हाथ हटाए तो पूरी ताकत से इन्हें धक्का देती बाहर निकल आई। उसने लरसते हाथों से दरवाजे की कुंडी खोली और भागती गली में निकल आई। दोपहर का वक्त था। आस पड़ोस के तमाम दरवाजे बंद थे। वैसे भी खाला की बीमारी के वक्त खालू ने वो घर बेचकर यहाँ आबादी से कदरे हटकर घर लिया था।
अनजान मोहल्ला और अजनबी लोग थे, वो किससे मदद मांगती। अब वो सरपट भागती हुई सड़क पर निकल आई थी। आंसू इसके रुखसार भिगो रहे थे। दुपट्टे को इसने मजबूती से थाम रखा था। बेख्तियार इसके कदम दुकान की जानिब उठ गए। आज भी साकिब मौजूद नहीं था। फ़ोन तो वो घर छोड़ आई थी, इसलिए इससे राब्ता मुमकिन नहीं था, मगर इसका आखिरी सहारा वही था। उसने कहा था कि वो हर मुश्किल वक्त में इसके साथ खड़ा होगा। अब इससे ज़्यादा मुश्किल वक्त कौन सा था। ज़मीन इस पर तंग पड़ चुकी थी। इसने दुकान के मालिक से कहा, मुझे साकिब साहब का एड्रेस दे दें, मुझे इनसे ज़रूरी काम है। दुकानदार ने बगैर किसी सवाल जवाब के चुपचाप एक चिट पर पता लिखकर उसकी जानिब बढ़ा दिया। उसने गुजरते रिक्शे को आवाज़ दी, फिर इसमें सवार हो गई। घर ज़्यादा दूर नहीं था, गेट खुला था और साकिब से मिलती जुलती शक्ल का एक लड़का मोटरसाइकिल बाहर निकाल रहा था। वो जी, आप इसका किराया दे दें, मैं साकिब साहब से मिलने आई हूँ। उसने लड़के से कहा। लड़का एक लम्हे के लिए गड़बड़ाया, फिर इसने रिक्शे वाले का किराया अदा किया और इसे लिए अंदर चला आया। वो एकेडमी में थी जब आकिब का फ़ोन आया कि दादो की तबीयत ख़राब है, जल्दी घर आए। उनका कभी कभी ब्लड प्रेशर हाई हो जाता था। वो उफ्ताओ ख़ैज़ां घर पहुंची। सामने टीवी लाउंज के सोफे पर दादी अम्मा भली चंगी बैठी थी। उनके साथ मिलके जैसा गुलाबी दुपट्टा ओढ़े एक लड़की भी सर झुकाए बैठी थी। उसका जिस्म हौले हौले कांप रहा था, जैसे वो अपनी सिसकियां घोंटने की कोशिश कर रही हो। जरा से फासले पर सर ने उड़ाए आकिब भी खड़ा था। हक दक से आगे बढ़ी। क्या हुआ है? तीनों ने बैक वक्त उनकी तरफ देखा। लड़की की आंखों में वाज़े आस थी। अम्मा क्या हुआ है? इसके सवाल पर दादी अम्मा ने जो कहानी सुनाई, इसे सुनकर उनके पांव तले से जमीन निकल गई। उनका साकिब ऐसा कैसे कर सकता है कि एक लड़की के साथ इश्क की पींगे बढ़ाए, इसे वर्गलाए, यहाँ तक कि वो अपना घर छोड़कर चली आए? नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इनकी तरबियत ऐसी तो ना थी। यकीनन ये लड़की झूठ बोल रही थी। आकिब, तुम अभी के अभी साकिब को फ़ोन करो कि वो घर पहुंचे, उन्होंने लरसती आवाज़ में डपट कर कहा। साकिब रास्ते में था। उसे आकिब की कॉल आने लगी। इसने अटेंड ही नहीं की, क्योंकि घर तो आने वाला था। वो इस बात से कतई बेखबर था कि घर में क़यामत इसके मुंतज़िर बैठी थी। वो अपनी झोंक में लंबे लंबे डग भरता टीवी लाउंज में दाखिल हुआ तो अंदर का मंजर देखकर उसके हाथों के तोते उड़ गए। वो ठटक कर वहीं रुक गया। हकीकत में साकिब ने माहिन से मोहब्बत ज़रूर की थी, मगर ये मोहब्बत अंधी हरगिज़ नहीं थी। वो हकीकत पसंद था। जानता था कि फ़िलहाल वो माहिन को अपनाने की पोजीशन में नहीं है। तालीम के नाम पर जो डिग्री इसके पास थी, इसके बलबूते पर इसे सिर्फ चंद हज़ार की नौकरी बामुश्किल मिल सकती थी। घर में माश का बोझ मुकम्मल तौर पर अम्मा के सर पर था। दादा भी हाथ बटा दिया करते थे, मगर अभी तो बहुत मसले थे। इसलिए उसने अपने चंद दोस्तों के साथ स्टडी वीज़े के लिए अप्लाई कर रखा था। अभी चंद रोज़ पहले जिन 4 लड़कों को वीज़ा मिल रहा था, वो खुशकिस्मती से वो भी इनमें से एक था। वो इसी भाग दौड़ में लगा हुआ था, इसलिए माहिन से राब्ता भी नहीं कर पाया था। एक दिन इसने गैर जानिबदारी से बैठकर सोचा था, तो इसे एहसास हुआ था कि ज़मीनी हक़ाइक़ बहुत तल्ख़ है। उसने मोहब्बत करके गलती की थी। अभी तो इसे सेट होते, पाँव पर खड़ा होने में कई साल लग सकते थे। जबकि माहिन को वो इंतज़ार की सूली पर लटकाना नहीं चाहता था। शायद वो खुद भी इतना बर्दाश्त ना कर पाती। इसके घर वाले भी ना मानते, फिर वापस आकर भी न जाने यहाँ की क्या हालात होते। इसलिए इन दोनों के लिए अभी से ही राह जुदा कर लेना बेहतर था। तकलीफ दे तो था, मगर आने वाले वक्त के लिए यही मुनासिब फैसला था। उसने सोचा था कि एक दिन माहिन से मिलकर उसे समझाए बुझाएगा तो वह रो धोकर इसकी बात समझ ही जाएगी। मगर वो गलती पर था। वो मर्द था, इसके लिए राहें जुदा करना आसान था, जबकि वो औरत थी। औरत जब पहली बार अपना दिल किसी के नाम करती है, तो फिर इसके लिए इसके नाम को खुरच कर मिटाना आसान नहीं होता। वो खुद मिट जाती है, मगर सदा के लिए इसका दिल दागदार रह जाता है। इसे वीज़े की मसरूफियत में मौका ही नहीं मिल सका कि कोण मगज माहिन घर तक चली आई, और अब पूरे घर में से माँ की तो हिमायत हासिल थी उसे बाहर जाने के लिए, और वही अपने मैके से एक बार फिर इसके लिए मदद हासिल करने जा रही थी। अभी वो किसी कीमत पर इनकी हिमायत खोना नहीं चाहता था। क्यों साकिब, क्या ये लड़की सच कह रही है? तुमने इसे शादी के ख्वाब दिखाए थे? उन्होंने सदमे से चोर आवाज़ में इससे पूछा। एक लम्हे के लिए ज़रा सा सटपटाया, फिर मजबूत लहजे में नज़रें मिलाए बगैर बोला, नहीं मम्मा, ये सच नहीं है। मेरी इसके साथ थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग ज़रूर थी, मगर मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा था। इसके अल्फाज पर जहाँ माहिन ने तड़प कर बेयकीनी से इसे देखा, वहाँ आकिब हक्का बक्का सा जहाँ का तहाँ खड़े का खड़ा रह गया। वही तो इनकी सारी मोहब्बत कहानी का चश्मदीद गवाह था। दिन रात इससे माहिन की बातें करने वाला आज यूँ खड़ा था जैसे इसे जानता तक ना, अंडरस्टैंडिंग ना हो।
اس کے بدلے بدلے سے اتوار تو وہ کئی دن سے محسوس کر رہا تھا، مگر وہ اپنی محبت سے یوں دیدہ دلیری کے ساتھ منہ موڑ لے گا اس نے سوچا تک نہ تھا۔ اس لمحے اسے سامنے بیٹھی لڑکی کی قسمت پر اتنا ترس آیا کہ آنکھوں کے گوشے نم ہو گئے۔ کیوں عاقب تم بتاؤ، آخر کو بھائی ہو، بھائی تو بھائی کا رازداں ہوتا ہے۔ اپنے بیڈ پر لیٹے دادا ابو جن کی آنکھ ٹی وی لاؤنج سے آتی آوازوں سے کھلی تھی، کچھ جملوں سے ہی وہ اونی پونی کہانی سمجھ گئے تھے، اچانک اندر آ کر بولے، اب تو حقیقی معنوں میں ثاقب کی سٹی گم ہو گئی۔ اس نے التجائی نظروں سے عاقب کو دیکھتے ہوئے اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں کچھ بھی بتانے سے منع کیا۔ عاقب گڑبڑایا، پھر اس کی نظر ماہین پر پڑی۔ وہ کسی جانب نہیں دیکھ رہی تھی، وہ تو خلا میں کسی نادیدہ چیز کو گھور رہی تھی۔ آنکھوں میں انت کا خالی پن، عدم تحفظ کا احساس جھلک رہا تھا۔ نہیں دادا، ثاقب جھوٹ بول رہا ہے، ماہین نے اس کی محبت کے آسرے پر گھر چھوڑا ہے۔ عاقب کے الفاظ نے ان کے علاوہ دادا دادی کے سر پر بھی بم پھوڑا۔ کیا ثاقب اتنا غیر ذمہ دار فلرٹ تھا؟ اگر ایسا ہی ہے تو اس کو کون کہتا تھا کہ ایک لڑکے کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر گھر ہی چھوڑ دے؟ ان کے اندر اشتعال کی ایک لہر اٹھی۔ ثاقب کی جانب کھا جانے والی نظروں سے دیکھتے انہوں نے کھولتے لہجے میں ماہین کو بھی رگیدا۔ پہلے ان کے ناتواں کندھوں پر تھوڑی ذمہ داریاں تھیں، جو اب ایک اور کا اضافہ ہونے جا رہا تھا۔ ان کے میکے والوں کو ذرا سی اس کہانی کی بھنک بھی مل جاتی تو انہوں نے فوراً مالی معاونت سے ہاتھ کھینچ لینا تھا، اور ثاقب گھامڑ نے ساری عمر یہی سڑکوں پر دھکے کھانے تھے۔ اس لیے وہ اس قصے کو ابھی کے ابھی نمٹانا چاہ رہی تھی۔ ثاقب نے اگر ایسا کچھ کیا بھی ہے تو اب وہ تمہارے سامنے تمہارے ساتھ کوئی رشتہ نبھانا نہیں چاہتا، اس لیے بہتر ہے تم گھر واپس چلی جاؤ۔ عاقب، اس کو رکشہ کروا دو، بحث سمیٹنے کے انداز میں بولی ماہین نے ان کے سنگ دلانہ الفاظ پر بے بسی سے کھلے دروازے کو دیکھا۔ نہیں بہو، یہ بچی ایک طرح سے ہمارے گھر پناہ کے لیے آئی ہے، ہمارے بچے کی غلطی ہے، اسی نے اسے ورغلایا یا نہیں، بہرحال اسے یوں واپس بھیجنا اس کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کے برابر ہوگا۔ نہ جانے اب گھر والے اس کے ساتھ کیسا سلوک کریں، میں خود ان سے مل کر حالات کو جانچنے کی کوشش کروں گا۔ جب تک یہ ہماری ذمہ داری ہے تم فکر نہ کرو، ہر آنے والا اپنا رزق لے کر آتا ہے، جب تک کوئی مناسب بندوبست نہیں ہو جاتا اس کی کفالت کا ذمہ میں لیتا ہوں۔ دادا نے آگے بڑھ کر ماہین کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ان کی جہاں دیدہ نظروں نے اس کی آنکھوں میں سچائی کی جھلک دیکھ لی تھی۔ 6 ماہ بعد ماہین کچن میں چولہے کے سامنے کھڑی دودھ ابال رہی تھی۔ آج اسے اس گھر میں آئے ہوئے 6 ماہ بیت گئے تھے۔ اب یہی اس کا ٹھکانہ تھا۔ اس دن دادا جان نے اپنے طور پر تحقیقات کی تھیں تو معلوم ہوا تھا کہ وہ ٹھیک کہہ رہی ہے، اس کا خالو ایک بدفطرت انسان تھا۔ مسرت جہاں دادا جان کی سوئے ادھر رکھنے پر کبیدہ خاطر تو ضرور ہوئی تھی، مگر دھیرے دھیرے ان پر اس کے بے ضرر سے وجود کی افادیت ثابت ہو رہی تھی۔ وہ ان کی غیر موجودگی میں اچھی طرح سے گھر سنبھال رہی تھی۔ دادی جان کو بھی اس کی وجہ سے دوسراہٹ ہو گئی تھی۔ چند روز بعد ثاقب کا ویزا آ گیا تھا۔ وہ بیرون ملک صدار چکا تھا۔ جاتے سمے اس نے اس سے معافی مانگ لی تھی، مگر اس کی ہتھیلی پر آس کا کوئی جگنو نہیں دھرا تھا۔ اس کی آنکھوں میں کسی اور ہی دنیا کے سپنے سجے تھے۔ وہ پلٹ کر آنے والوں میں سے نہیں تھا۔ عاقب نے FSC کے امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کی تھی، اس کا میڈیکل کالج میں ایڈمیشن ہو گیا تھا۔ ماہین نے مشکل سے ہی صحیح مگر یہ بات قبول کر لی تھی کہ اس کی آنکھ کے کونے سے فقط ایک ہی آنسو ٹپکا تھا۔ پھر اس نے ثاقب کی محبت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دل کے ایک انجان کونے میں دفن کر دیا تھا۔ ارے لڑکی کی ان سوچوں میں گم ہو، دودھ ابل جائے گا۔ بھیانک آواز پہ اس نے اچانک دیکھا تو دادا کی آواز اس کے کانوں میں آئی تھی۔ اس نے ہڑبڑا کر چولہا بند کر دیا۔ ہر وقت کچن میں گھسی رہتی ہو، باہر دیکھو موسم کتنا چلبلا سا ہو رہا ہے، بادل گھر گھر کر آ رہے ہیں، رم جھم ہونے کو ہے۔ تو میں دادا ابو، تو پھر یہ پکڑو بیسن اور پالک اور جلدی سے گرم گرم پکوڑے تل دو۔ انہوں نے بیسن اور پالک کی تھیلی اس کی جانب بڑھائی۔ مگر دادا ابو، آپ کو تو پہلی بہت کھانسی ہو رہی ہے۔ ارے کچھ نہیں ہوتا، میں 2 چمچے کف سیرپ پی لوں گا، وہ لاپرواہی سے بولے۔ ہاں ہاں، بڑے میاں کو تو اپنی زبان کا چٹخارا عزیز ہے، کھانس کھانس کر بھلے سے دوسروں کی نیند حرام کرتے رہیں۔ دادی اماں واش روم سے نکل کر بولی، خبردار لڑکی، جو تم نے اس بڑھیا کو ایک بھی پکوڑا دیا۔ ترئی کا سالن رکھا ہے، بہو نے فریج میں، وہی کھائے گی ہے۔ خفگی سے کہتے ہوئے پلٹ گئے۔ ماہین، میرے لیے 2-4 پکوڑے ہلکے مسالے والے تل دینا۔ ان کے جانے کے بعد دادی اماں لجاجت سے بولی، جی ضرور دادی اماں۔ وہ ہولے سے مسکرائی۔ واہ، کیا سوندھی سوندھی خوشبو آ رہی ہے۔ عاقب کچن میں داخل اور جھٹ ایک پکوڑا اٹھا کر منہ میں رکھا۔ آرام سے، ابھی بہت گرم ہے۔ اس نے چٹنی کی کٹوری بھی اس کی جانب بڑھائی۔ لڑکی، آج تمہارے لیے خوشخبری ہے،
وہ کیا؟ اشتیاق سے بولی۔ خوشخبری سنے تو ایک زمانہ بیت گیا تھا۔ وہ یہ کہ وہ ڈرامائی انداز میں رکا۔ تم نے بی ایڈ کا امتحان پاس کر لیا ہے، اس نے دھماکہ کیا۔ کیا واقعی؟ وہ شک بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ میں جھوٹ نہیں بولتا، وہ خفگی سے بولا۔ ابھی نیٹ پر دیکھا تھا، چند روز تک رزلٹ کارڈ بھی مل جائے گا۔ مجھے پتا ہے آپ جھوٹ نہیں بولتے۔ وہ اس کا روٹھا روٹھا سا انداز دیکھ کر بولی۔ جھوٹ تو آپ نے اس دن بھی نہیں بولا تھا۔ وہ کچھ یاد کر کے افسردگی سے مسکرائی۔ میں دل شناس بندہ ہوں ماہین، وہ گھمبیر لہجے میں بولا۔ میں نے آنکھوں کے راستے تمہارے دل کی سچائی پا لی تھی۔ چلو چھوڑو، آؤ میں تمہیں ایک حسین چیز دکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھا اور اس نے کچن کی کھڑکی کے دونوں پٹ کھول دیے۔ سامنے کا منظر دیکھ کر ماہین مبہوت سا رہ گئی۔ آسمان پر بادلوں کی ٹکڑیاں تیرتی پھر رہی تھیں اور بالکل وسط میں دلکش رنگوں کی ایک لمبی پٹی کمان کی شکل میں اپنی چھپ دکھلا رہی تھی۔ کتنے خوبصورت رنگ ہیں، وہ دھیرے سے بولا۔ ہاں، قوس و قزح کے رنگ ہوتے ہی اتنے حسین ہیں۔ وہ بھی آسمان پر نظریں جمائے جمائے بولی۔ مگر تم کیوں اتنے روکھے پھیکے سے رنگ اوڑھتی ہو؟ وہ اس کے آنچل کا کونا پکڑ کر منہ بناتے ہوئے بولا۔ میرے پاس ہیں ہی یہی، کھوئے کھوئے سے انداز میں بولی۔ نظریں کسی غیر مرئی نقطے پر مرکوز تھیں۔ عاقب بغیر آہٹ ذرا سا پیچھے مڑا اور پھر اس نے اپنے لیپ ٹاپ کے بیگ سے ایک شاپر نکالا۔ ماہین ابھی بھی اس کی جانب نہیں دیکھ رہی تھی۔ عاقب نے شاپر سے ایک دھنک رنگوں سے سجا آنچل نکالا اور کھول کر اسے اڑا دیا۔ وہ ہڑبڑا کر کسی خواب سے جاگی۔ ہائے اللہ، کتنا خوبصورت ہے! کس کا ہے؟ دوپٹے کے حسین رنگوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی۔ تمہارا ہے، تمہارے لیے لیا ہے، تمہارے پاس ہونے کا تحفہ۔ آتے ہوئے دیکھا تھا، ایک سٹال پر لٹک رہا تھا، میں نے خرید لیا، وہ لاؤبالی سے انداز میں بولا۔ مگر میرے لیے کیوں؟ میں تو یہ نہیں۔ بے ربط سے جملے اس کے منہ سے نکلے اور اس نے آنچل سمیٹنا چاہا۔ کیوں تمہارے لیے کیوں نہیں؟ کیا تمہارا رنگوں پر کوئی حق نہیں؟ عاقب نے اس کا ارادہ بھانپتے دوپٹے کو دوبارہ اس کے سر پر جما دیا۔ اچھا، وہ شرما کر مسکرائی۔ پہلے اس نے دوپٹے کو دیکھا، پھر آسمان کو۔ قوس و قزح کے سارے رنگ جو آسمان پر سجے تھے وہ آج اس کا وجود بھی اوڑھے ہوئے تھا۔ ایک مدت بعد وہ دل سے مسکرا کر بولی، شکریہ۔ اچھا جی۔ عاقب سینے پر ہاتھ رکھ کر ذرا سا جھکا، پھر دونوں ہولے سے ہنس دیے۔ اب قوس و قزح کے حسین رنگ ان کی زندگی میں بھی آنے والے تھے، پکے اور کبھی نہ اترنے والے رنگ۔ یہ کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ پاک حافظ۔